अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तू मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बारे में आज इस्लामी तारीख में जिक्र है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब हिजरत की इजाज़त मिली तो इसकी इत्तला हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह को दी गई, और जब हिजरत का वक्त आया तो रात के वक्त घर से निकले और काबा पर अलविदाई नज़र डालकर फरमाया, तू मुझे तमाम दुनिया से ज़्यादा महबूब है। अगर मेरी कौम यहाँ से न निकालती तो मैं तेरे सिवा किसी और जगह को रहने के लिए इख्तियार न करता। हज़रत अस्मा बिन्त अबू बकर ने 2-3 रोज़ के खाने पीने का सामान तैयार किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ मक्का से रवाना हुए। एक तरफ महबूब वतन छोड़ने का गम था तो दूसरी तरफ नुकीले पत्थरों के दुश्वार गुजार रास्ते और हर तरफ के दुश्मनों का खौफ था, मगर इस्लाम की खातिर इमाम अंबिया तमाम मुसीबतों को झेलते हुए आगे बढ़ रहे थे। रास्ते में हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु कभी आगे चलते और कभी पीछे चलने लगते थे। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी वजह पूछी तो उन्होंने फरमाया, रसूल अल्लाह, जब मुझे पीछे से किसी के आने का ख्याल होता है तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे चलने लगता हूँ, और जब आगे किसी के घात में रहने का खतरा होता है तो आगे चलने लगता हूँ। चूंकि कुफार की मुखालफत का जोर था और वो लोग नऊज़ुबिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की कोशिश में थे, इसलिए रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा ने गार सूर में पनाह ली। इस गार में पहले हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु दाखिल हुए और इसको साफ किया, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें दाखिल हुए और 3 रोज तक इसी गार में रहे। अल्लाह की कुदरत, गज़ा और सांस की नालियाँ। अल्लाह ताला ने सांस लेने और खाने पीने की 2 मुख्तलिफ नालियाँ बनाई हैं। खाने की नाली का ताल्लुक मैदे से है और सांस की नाली का ताल्लुक फेफड़े से है। जब इंसान खाता है या पीता है, कुदरती तौर पर सांस की नाली का मुंह ढक्कन की तरह पर्दे से बंद हो जाता है और खाने की नाली के जरिए खाना मैदे में पहुंच जाता है। यही खाना अगर हवा की नाली में दाखिल होकर फेफड़े में पहुंच जाता तो इंसान का जिंदा रहना मुश्किल हो जाता, मगर अल्लाह ताला की कुदरत पर कुर्बान जाइए कि दोनों नालियों के करीब होने के बावजूद सांस लेने और खाने पीने का हैरान कुन इंतजाम फरमा दिया है। सूद से बचना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ ईमान वालों, तुम कई गुनाह बढ़ाकर सूद मत खाया करो, क्योंकि सूद लेना मुतलकन हराम है। सूद और अल्लाह ताला से डरते रहो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। सूरह आल इमरान की 130 आयत। सूरह आल इमरान की 130 आयत। नोट कम या ज्यादा सूद लेना, देना, खिलाना और खाना नाजायज और हराम है। कुरान और हदीस में इस पर बड़ी सख्त सजा आई है, लिहाजा हर मुसलमान पर सूदी लेन देन से बचना जरूरी है। एक सुन्नत के बारे में। इशा के बाद जल्दी सोना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा से पहले नहीं सोते थे और इशा के बाद नहीं जागते थे, बल्कि सो जाते थे। मसंद अहमद 25,748। एक अहम अमल की फजीलत। जमात के लिए मस्जिद जाना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बा जमात नमाज के लिए मस्जिद में जाए तो आते जाते हर कदम पर एक गुनाह बनता है और हर कदम पर इसके लिए एक नेकी लिखी जाती है। मसंद अहमद 6563। एक गुनाह के बारे में। अजार या पैंट टखने से नीचे पहनना। अजार या पैंट या पायजामा टखने से नीचे पहनना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स तकब्बुर के तौर पर
اپنے ازار کو یا پائجامے کو ٹخنے سے نیچے لٹکائے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی طرف رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا۔ بخاری 5788۔ دنیا کے بارے میں، دنیا سے بے رغبتی کا انعام۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جنت کا خواہش مند ہوگا وہ بھلائی میں جلدی کرے گا، اور جو شخص جہنم سے خوف کرے گا وہ خواہشات سے غافل بے پردہ ہو جائے گا، اور جو موت کا انتظار کرے گا اس پر لذتیں بیکار ہو جائیں گی، اور جو موت کا انتظار کرے گا اس پر لذتیں بیکار ہو جائیں گی، اور جو شخص دنیا میں زاہد دنیا سے بے رغبتی اختیار کرے گا اس پر مصیبتیں آسان ہو جائیں گی۔ شعب الایمان 10219۔ آخرت کے بارے میں، جنتیوں کا لباس۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ان جنتیوں کے بدن پر باریک اور موٹے ریشم کے کپڑے ہوں گے، اور ان کو چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے، اور ان کا رب ان کو پاکیزہ شراب پلائے گا۔ اہل جنت سے کہا جائے گا کہ یہ سب نعمتیں تمہارے اعمال کا بدلہ ہیں، اور تمہاری دون بھی یعنی دنیا کی کوشش قبول ہو گئی۔ سورہ دھر 21-22۔ سورہ دھر 21-22۔ وہاں شراب عربی میں پینے کی چیز کو کہتے ہیں، اس لیے اس شراب سے تعلق نہیں ہے اس کا، تو یہاں پر انسان کو بالکل ہی جانور بنا دیتی ہے۔ کسی بھی پینے کی چیز کو شراب کہا جاتا ہے، اور وہاں کی شراب کا مطلب کیا ہے، کیا ہوگی، کیسی ہوگی، یہ نہیں پتا۔ بہرحال یہ ہے کہ اس سے مدہوش کوئی نہیں ہوگا۔ طب نبی سے علاج۔ داڑھ کے درد کا علاج۔ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے داڑھ میں شدید درد کی شکایت کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں قریب بلا کر درد کی جگہ پر اپنا مبارک ہاتھ رکھا اور 7 مرتبہ یہ دعا فرمائی، اللہم اذہب عنہ سوء ما یجد وفحشہ بدعوت نبیک المبارک المکین الندک۔ چنانچہ فوراً آرام ہو گیا۔ داڑھ کے درد کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا فرمائی، اللہم اذہب عنہ سوء ما یجد وفحشہ بدعوت نبیک المبارک المکین عندک۔ ایک بار اور سن لیجیے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے داڑھ میں شدید درد کی شکایت کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں قریب بلا کر درد کی جگہ پر اپنا مبارک ہاتھ رکھا اور 7 مرتبہ یہ دعا فرمائی، اللہم اذہب عنہ سوء ما یجد وفحشہ بدعوت بنبیک المبارک المکین عندک۔ آہستہ آہستہ پڑھ رہی ہوں، سن لیں۔ اللہم اذہب عنہ سوء ما یجد وفحشہ بدعوت نبیک المبارک المکین عندک۔ چنانچہ فوراً آرام ہو گیا۔ 2433۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ تم کو حکم دیتا ہے کہ امانت والوں کو ان کی امانتیں واپس کر دیا کرو۔ سورہ نساء 58۔ اگر سر میں درد ہو، سورہ کوثر کو 7 دفعہ پڑھ کر مریض پر دم کریں۔ سر کے درد کے لیے یہ دعا الگ سے ہے، یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یہ سورہ کوثر ہے، اس کو 7 دفعہ اگر سر میں درد ہو تو ہاتھ رکھ کر پڑھیں اپنے یا مریض کے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے تم کو کوثر عطا فرمائی ہے، تو اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھا کرو اور قربانی کیا کرو، کچھ شک نہیں کہ تمہارا دشمن ہی بے اولاد رہے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اللہ حافظ۔